तो भागना तो दूर की बात, आपको खड़े होने में प्रॉब्लम होती थी, तो फिर उन्होंने क्रिकेट का बॉल आपके हाथ में थमाया तो आप खड़े हो गए, मतलब ये कैसे? मेरा ख्याल है कि अजीब सी बात है, कहते हैं कि फ्लैट फुट भाग नहीं सकते। हाँ, ये मैं बिल्कुल फ्लैट फुट में आज नहीं है, बिल्कुल पाँव में। अगर आप खुद डॉक्टर हैं आप बेहतर बता सकते हैं कि फ्लैट फुट निशानी से भाग नहीं सकते। मेरे पाँव का वेट भी ठीक नहीं है, इसमें नी प्रॉब्लम है, हैरत की बात, भाग रहा हूँ। आपको रिकॉर्ड किया गया था एज फास्टेस्ट बॉलर ऑफ द वर्ल्ड, तकरीबन 167 किलोमीटर पर आवर साउथ अफ्रीका टूर पे, और आपने डर्बन टेस्ट में जो कि पाकिस्तान टेस्ट में जीता था और सीरीज में वन अप हुआ था, वहाँ पे आपने 5 विकेट ली थी दूसरी इनिंग्स में, और वो ये देखा गया था कि आपने पहले एक सेशन में बिल्कुल बॉलिंग नहीं की और उसके बाद फिर आप इंट्रोड्यूस हुए और आप ऐसा इंट्रोड्यूस हुए कि साउथ अफ्रीका का पट्टा ही बैठ गया। तो वो क्या मतलब एक प्रॉपर प्लान के तहत था कि आपको बॉलिंग नहीं दी जा रही थी, क्योंकि ये कहा जाता है कि जी आपको गुस्सा आता है तो जूं जूं तो आप इतनी तेज बॉलिंग करते हैं? असल में उस वक्त कैप्टन थे अमर सोहेल, तो उन्होंने मुझे रोक के रखा था पुराने बॉल के लिए। अच्छा, तो कहते हैं कि यार जिस समय बहुत पुराना, क्योंकि हम 3 बॉलर्स खेल रहे थे, मैं, मुश्ताक भाई और वकार भाई और मैं अजहर महमूद, ये 3 दो एक फास्ट जनरल फास्ट, एक ऑलराउंडर था, दूसरा मैं था। तो वो कह रहे बॉल जैसे जैसे पुराना होता जाएगा तभी अभी सेफ रखो अपने आप को, तो जो ही बॉल पुराना होगा जब स्टेज आएगी रिवर्स स्विंग की तो तुम शुरू हो जाना। बॉल जब मेरे पास आया तो बॉल की शेप उस वक्त काफ़ी अच्छी हालत में थी, तो थोड़ा सा वर्कआउट किया बॉल पे, नहीं अपने आप पे तो करके, तो जब मैंने देखा कि बॉल अब रिवर्सिंग हो सकता है, 30-35 अब हो चुके हैं, इसमें स्टेज आ गई है वो हो सकता है, मैं शुल्ला का नाम लेके शुरू किया और मैंने विद इन 4 ओवर में 5 आउट कर दिया और पाकिस्तान मैच में वापस आ गया। He's bowled in with a beauty. Peel for LBW and that's out. First ball. That was some great bowling there by Shoib and South Africa have lost 2 wickets in a row, 2 balls, and Shoib at tremendous pace has bowled colours and now trapped Andrew Hudson, LBW, first ball. Yorker blasts the middle stump out of the ground. 7 down, South Africa. What a wonderful spell. Out. Just played down the wrong line. Oh, bold. Bold. Well, he dug the previous one out. This one he couldn't. An express pace delivery from Shoib Akhtar. You felt proud ke Shoib Akhtar ka jo naam hai ab international cricket mein aana shuru ho gaya. Mujhe is cheez ka koi zyada khushi nahi thi. Mujhe ye zyada khushi thi ki hum main team ko wapas match mein le aaya. Normally to matlab mujhe yaad hai ki first class cricket jab aap khelte the to yahan 6 ya 7 aapka highest hota tha, lekin usme jab Azam Mahmood ne Durban test mein galiban century ki to aapki ek badi lambi partnership hui thi. Pakistan ke liye ladna tha, humne jeetna tha wo test match, kyunki mulk se bahar aaye hue the और जज्बा था कि जी खड़ा होना, बस बॉल लग जाए, कुछ भी हो जाए, मुझे बॉलिंग लगी भी है, अंगूठा मेरा टूट गया था। मैंने एक बार चीज पूछी, एक तो अंगूठा टूटा था, एक कोई हेलमेट पे भी गेंद लगा था, पटाखा बोला था। हाँ जी, एक हेलमेट भी लगा था। तब कैसा लगा था कि जब खुद बाउंसर करते हो तो बैट्समैन पे क्या गुजरती होगी? तब मुझे जानों की आवाजें आ रही थी वैसे। अभी आप जो हालिया दौरा था ऑस्ट्रेलिया के, जब पाकिस्तान आई और पाकिस्तान सीरीज हारा, उसमें पेशावर टेस्ट, वो आप टेस्ट मैच खेले, वहाँ पे मार्क टेलर ने 334 रन कर दिए और एक बड़ी लंबी बारी ली, तो मतलब कैसा लगा उस दिन टेलर के अगेंस्ट बॉलिंग करते हुए? नो डाउट टेलर ने बहुत बड़ा स्कोर किया है, लेकिन विकेट अगर मेरा पहला स्पेल देखें, पहला स्पेल काफी अच्छा है, तेज किया, आई मीन इसमें आउट थे 1-2-3 वो नहीं दिए, उस वजह से मैच में काफी डिफिकल्टीज पैदा होगी, सीन हमारे हाथ में नहीं है। और उसके बाद विकेट ने आस्ते बिहेवियर चेंज करना शुरू कर दिया, विकेट ने स्लो होना शुरू कर दिया, उसके बाद बॉल भी हमारा पहुंच भी नहीं जाता, आपका बॉल भी नहीं पहुंचता, तो उसमें मेरा भी इतना स्लो हो गया था कि आ इन द एयर तो बॉल जाता है लेकिन बॉल पीछे कैरी नहीं कर रहा था। मेरे ख्याल में आपको लेफ्ट हैंडर्स के अगेंस्ट बॉलिंग करने दुश्वारी होती है, राइट हैंडर्स के अगेंस्ट? डेफिनेटली जी, लेफ्ट हैंडर का डिफिकल्टी होती है, लाइन चेंज हो जाती है एकदम, राइट हैंडर से लेफ्ट हैंडर को बॉल करने पड़ता है, लाइन चेंज हो जाती है। ये जो आपका एक एक्शन है इसमें ये देखा गया कि आप जब गेंद के लिए डिलीवरी स्ट्राइड में आते हैं तो जो आपकी लेफ्ट लेग है यानी कि बाईं जो लात है उस पर बहुत जोर डालते हैं, तो मतलब इसके इस हवाले से आप सोचते हैं कि ये कहीं आपको डैमेज कर सकता है, ये जो इतनी फ्लुएंसी में आप आते हैं और इतना बोझ पड़ता है उस टांग पे? डेफिनेटली मेरा थोड़ा सा
ایسے ادر فاسٹ بالرز ہیں ان کا دیکھیں تو ان کا تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے, میرا تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے, تقریباً میرا تو سب ہی ڈفرنٹ ہے. میں سائڈ آؤن ہوتا ہوں, میرا گھٹنا بینڈ ہوتا ہے اور ہاتھ بھی تھوڑا سا من جیت جاتا ہوں نیچے, پھر میں اپنی ٹانگ کو سیدھا کر کے, میرا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ایکشن ہے, تھوڑا آئی مین مجھے تھوڑا سفر کرنا پڑتا ہے, اسٹرگل کرنی پڑتی ہے. آپ نے ساؤتھ افریقہ کا ٹور کیا, پھر آسٹریلیا کے گیمس کھیلے, پھر زمبابوے سے جو ہم سیریز ہارے اس سیریز میں بھی آپ ایک ٹیسٹ میچ کھیلے تھے غالباً لاہور کا, تو زمبابوے کے جو بیٹس مین ہیں وہ کیسے لگے, کیونکہ ان کو ویکر کنسیڈر کیا جاتا ہے بہ نسبت کے آسٹریلین ساؤتھ افریقنس. بس زمبابوے کو تو ہم شیروں کی طرح پڑ جاتے ہیں. نہیں لیکن یہ سیریز ہم ہار گئے تھے غالباً, ہم ہار گئے تھے کیونکہ بالنگ تھوڑی سی ہماری تھوڑی سی کچھ آئی مین جیسے کلک کرنی چاہیے ویسے ہوئی نہیں, ایسے ایک طرف سے اینڈ سے آؤٹ ہو دوسری طرف سے آؤٹ نہیں ہوئے. لیکن زمبابوے کا کوئی بیٹس مین نہیں لگا جو کہ آپ کو یقین مطلب مشکل لگا ہو, بہت اچھا لگا؟ نیل جانسن اچھا بیٹس مین ہے, اگر ہماری بالنگ دونوں طرف سے اچھی ہو رہی ہوتی تو میرا نہیں خیال کہ وسیم بھائی وقار بھائی کو ہوتے کوئی ٹھہر سکتا ہے. وہ وقار بھائی ابھی بھی آئے تھے ایک عرصے کے بعد, وہ آئے تھے کہ ردم نہیں آ رہا تھا اور ان کا زور لگ نہیں رہا تھا اس وجہ سے, لیکن پھر بھی انہوں نے چار آؤٹ کیے. آپ کو کون سی ٹیم کے اگینسٹ کھیلتے ہوئے زیادہ خوشی محسوس ہوتی ہے؟ میری بڑی خواہش تھی کہ میں اس ٹور پہ جا کے اسپیشلی انڈیا کے خلاف اپنے آپ گھماؤں اور پرفارم کروں, جیسا کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی تیز ہے اور پرفارم نہیں کر رہا, میں اس بات کو غلط ثابت کرنا چاہتا تھا اور میں چاہ رہا تھا کہ میں جلدی سے جلد یہ ٹیسٹ میچ پکوں کھیلوں میں اور میں جلد سے اچھا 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 پرفارم کروں اور پاکستان ٹیم بھی جتاؤں. چنئی کا ٹیسٹ تھا مدراس کا, وہاں پہ بڑے نیرو مارجن رہ گیا تھا اور ٹنڈولکر سینچری سکور کر چکے تھے, ایسا لگ رہا تھا کہ انڈیا جب آسانی میچ جیت جائے گا, تو آپ باہر بیٹھے کیا سوچ رہے تھے, مطلب کیا حال تھا, پویلین کی ایٹموسفیئر کیسی تھی؟ میں تو ایک چیز بڑی اچھی لرن کی اس میچ سے اور ٹنڈولکر سے اسپیشلی, کہ کرکٹ اسپیشلی جب تک آپ کا اسکور اپ نہ ہو جائے تب تک آپ میچ جیتتے نہیں. بے شک اس نے سو کیا لیکن میں اس کی اننگس کو یہ ریٹ نہیں کروں گا کہ آئی مین اسے میں اتنا وہ پریفر نہیں دوں گا اور اتنی اسے پوائنٹس نہیں دوں گا, کیونکہ وہ اس اننگ کوئی فائدہ نہیں جس نے آپ نے 15 رن سے اگر کھا دی اپنی اس اننگس ویسے میچ ہار گئے. دہلی ٹیسٹ میں جو پاکستان کی پرفارمنس جیسی ہوئی اور مطلب پاکستان کو میچ ہار گیا, وہاں پہ انیل کمبلے نے ایک اننگ میں 10 کے 10 آؤٹ کر دیے, تو اس وقت مطلب آپ لوگوں کا مینٹل فریم کیسا تھا اور سیریز جو ہے وہ ایک ایک سے ڈرا ہو گئی, تو آپ کلکتہ ٹیسٹ کے لیے کیسے پلان کر رہے تھے؟ کلکتہ ٹیسٹ میں آپ ہماری ٹیم کا اسپیشلی وسیم بھائی کا میں تو بہت شکر گزار ہوں, ٹیم کو ہر رات کو میٹنگ کرتے تھے کہ یار ہمارے بابر ٹور پہ آئے ہیں, سب چیزیں فارگیٹ اباؤٹ ایوری تھنگ, جسٹ کنسنٹریٹ آن دا کرکٹ اینڈ جسٹ پلے یور اون گیم, دیٹس آل. میٹنگ کی ہر لڑکے کو کمرے میں جا کر ریج دی, اسپیشلی مجھے بہت کہا انہوں نے کہ تم کر سکتے ہو, تم مین بالر ہو ہمارے اور تم جتانا ہے میچ, ہمیں بوسٹ اپ کافی کیا. میٹنگ ہوتی تھی, ہم بس میں صبح جب بیٹھتے تھے تو جنون کا گانا ہے جذبہ جنون کا ہمت نہ, وہ ہم زور لگاتے چاہے میچ ہار رہے ہوں چاہے جیت رہے ہوں, ہم بس میں گانا ہوتا تھا اور ہم سنتے تھے اور نعرے لگاتے تھے, نعرے اللہ کا نام لے کے نعرے لگا نعرے تکبیر کر کے گراؤنڈ میں جاتے تھے. شاید آپ کو فیل نہ ہوا کہ گراؤنڈ میں بھی نعرے تکبیر کی آوازیں لگاتے تھے, اور جیسے آپ ہمارے اگر آپ دیکھ لیں سکلان مشتاق تو ان کی پھرتیاں اگر دیکھیں تو اچھا بات ہے وہ اسپنر لیکن مطلب پھرتی بہت دکھاتے ہیں وہ, اور مطلب کتنی اسی طرح سے بیٹسمین آؤٹ کر جاتے ہیں. جی اس کی خواہش ہے کہ اگر میں ہوں تو اسپنر لیکن میں اگریشن فاسٹ بالر جیسے ہیں, وسیم بھائی کا بھی ان کی آئیڈل ہے, تو گانے کی بات کی کہ جس میں اپنے جذبہ جنون والے, تو ویسے بھی گانوں سے شوق ہے مطلب عام زندگی میں بھی بسائڈ کرکٹ کہ گانے سنتے ہیں؟ ہاں جی کافی مجھے شوق ہے, کافی میوزک سنتا ہوں, میرے کافی واک میں سی ڈی پلیئر اتنا بیگ خالی ہوئے کیسٹوں کا ہوتا ہے میرا. اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی, گئی بات شناسا. کبھی خود گایا؟ نہیں کبھی اتنا شوق نہیں ہوا, کبھی باتھ روم میں آپ کی طرح گا لوں تو لادہ بات. اور اپنی آواز کے بارے میں کوئی مطلب بہت اچھی آواز ہے گا سکتے ہیں؟ آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گے, جیسے آپ کی طرح گانا شروع کر دوں اگر آپ کی طرح ہوگی تو کیا ایکسپیکٹ کریں گے, اچھی بات ہوگی. اچھا
आपका मतलब क्या एटीट्यूड है कि आपने लंबी क्रिकेट खेलनी है और आपने सस्टेन करना है इस रनअप के साथ भी और इतनी तेज गेंद करने हैं, या कोई अभी से प्लान्स हैं कि थोड़ी क्रिकेट में इतनी एग्रेशन से खेलूंगा फिर अपने आप को बैलेंस आउट करना? वैसे एज यू सीन के मैंने भी छोटे रन से ही अजर दिन को सर पे मार दिया तो ये छोटे रन से मैं बॉल काफी तेज कर सकता हूँ मैं, लेकिन अभी मैं एंजॉय करना चाहता हूँ अपनी बॉलिंग को, लेकिन विद द लिमिट्स, विद द टाइम लिमिट्स के मैं करना चाहता हूँ. अच्छा खूबसूरत भागना भी दूसरों देता, तमाशाइयों को भी तो आप कुछ दें अच्छा देखने वाले भी आपको महसूस करेंगे अच्छा रनअप है, खूबसूरती आ रही है. अब वेस्ट इंडीज की बात बताऊँ आपको, वकार भाई के जो पीछे का स्टैंड है, जो सामने स्क्रीन का स्टैंड, वो सारा बुक हुआ होता है, वो लोग लेने के तरसे होते हैं कि ये हमें टिकट इसी तरह मिल जाए, वो खाली इसलिए कि वकार भाई का रनअप देखना. अच्छा अभी ये जो एशियन टेस्ट चैंपियनशिप है, इस वक्त क्या सोच रहे हैं? अब इंशाल्लाह हमारी टीम काफी यूनाइट है और काफी अब कह सकते हैं. रविंद्र को कहा जाता है कि टेक्निकली ही इज द साउंडेस्ट प्लेयर इन वर्ल्ड क्रिकेट, यानी उनके बारे में कहा जाता है कि वो टेक्निकली इतना करेक्ट खेलते हैं कि सचिन से भी कई दफा वो बहुत ज्यादा अच्छी क्रिकेट खेलते हैं. तो जब आपने उनका लेग स्टंप उड़ाया तो मतलब ये बिल्कुल एक प्लान था, प्री कंसीव्ड. Superb delivery by Shoib Akhtar. Rahul Dravid played all over it. Just what the Pakistanis needed. The rock for India. Rahul Dravid returns back to the pavilion after doing not very much. 24 for Rahul. जो आपने अपने डिलीवरी के वो बीच वाला डंडा खड़का, तो मतलब ये बिल्कुल एक प्लान था आगे गेंद करना है सचिन को. नहीं वह एक्चुअली ड्रेविड जब आउट हुआ तो वसीम भाई आए साथ, तो कहते कौन सा बॉल करना है. मैंने कहा अंदर के बॉल के लिए तैयार होगा तो मैं ऐसे आउट स्विंग करके कहता हूँ. कहते हैं देखना विकेट में करना, क्योंकि पहला खेलेगा उसे नजर कुछ आ नहीं रहा, आई मीन पाँव चलेंगे नहीं उसके. तो मैंने कहा चलिए मैं अंदर करता हूँ उसे बॉल. तो कहते चलो जैसे तुम्हारी मर्जी करो. मैं वापस जा रहा था, मैं सोच रहा था अब टेंडुलकर आ भी रहा, मैं सोच भी मैं खुदा मैं तला से अब मांगने शुरू कर दिया. मैंने कहा दुआ मांगी कि मैंने कहा अल्लाह नबी पाक के सदके अगर मुझे ये विकेट मिल जाए पहली बॉल पे तो क्या बात हो, कैसे कैसा मजा आया मुझे. तो मैं यही सोच के अपना विजन बनाया, एक टारगेट बनाया. वकार भाई की बात जहन में थी, वो डरबन मुझे कह रहा था कि अपना विजन बना के रनअप पे और ऑफ स्टंप के बाहर देखना हो वही मारना बॉल तुम्हारा विकेट में, एंड विकेट में करना. तो वही बात मेरे जहन में थी. बाकी दुआ कर रहा था कि या अल्लाह मुझे विकेट मिलनी चाहिए, क्योंकि मेरी ख्वाहिश थी. और मैं मैच से पहले अपने कलीग्स इंशाल्लाह सकलैन कह रहा था कि मैं आउट करूंगा, लेकिन सकलैन से मैंने कहा था कि इंशाल्लाह उनको मैं आउट करूंगा.